टैटू जायज है या नहीं, बालों में वैक्स, जेल या तेल लगा हो तो वुजू हो सकता है या नहीं, या तरबियत औलाद के हवाले से मौलाना फसाहत हुसैन साहब के 3 अहम पॉइंट्स इस एपिसोड में जरूर देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबील कमेंट के इस नए एपिसोड में आपका इस्तकबाल है। बीबी दो आलम हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की शहादत के अय्याम नज़दीक है। यकीनन ये दिन सोगो अज़ा के दिन है। इस हवाले से हम इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ की बारगाह में और आप मोमिन की खिदमत में ताज़ियत पेश करते हैं। इस प्रोग्राम का आगाज़ हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की एक हदीस से करते हैं। इस हदीस को आग़ा मोहम्मद दश्ती ने अपनी किताब नहजुल हयात में रकम फरमाया है। आप फरमाती हैं, हुब्बिबा इलैया मिन दुनियाकुम सलास, तिलावतु किताबिल्लाह वन्नज़्रु फ़ी वजहि रसूलिल्लाह वल इन्फ़ाक़ु फ़ी सबीलिल्लाह। मुझे तुम्हारी इस दुनिया में 3 चीजें बहुत पसंद हैं। पहले कलामुल्लाह की तिलावत करना, दूसरे रसूल खुदा के चेहरे की ज़ियारत करना, तीसरे राह खुदा में मजबूरों बेसहारों की मदद करना। जनाब ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की हदीस को वसीला बनाते हुए हम अपनी ज़िंदगी में कुरान को जगह दें, कुरान से मानूस हों, उसकी तिलावत करें, उसे समझें, उसकी तालीमात पर अमल पैरा होने की कोशिश करें। इस सिलसिले में आप हमारी वीडियो 7 मिनट्स विद कुरान, जिसमें 7 मिनट में कुरान की तिलावत उसके तर्जुमे के साथ पेश की जाती है, और 11 महीने में आप पूरे कुरान को पढ़ भी सकते हैं और समझ भी सकते हैं। तो इस सीरीज को जरूर फॉलो करें। आज 26 जनवरी है। आज ही के दिन हिंदुस्तान के आइन को नाफिज किया गया था। तमाम सियासी रहनुमा और लीडर्स जिस आइन को बचाने की कसम खाते हैं, अफसोस आज उसी आइन के चेहरे को मस्क किया जा रहा है, उसे मिटाया जा रहा है। इस जुल्मानी माहौल में अगर कोई चीज उम्मीद की लौ जगाती है तो वो बिला तफरीक मजहब व मिल्लत अवाम का सड़कों और रोडों पे आके मुजाहरा करना है। हम उनके हौसले और जज्बे की दाद देते हैं। आए अब हम अपने पहले सवाल की जानिब चलते हैं। राज अब्बास साहब ने कमेंट किया और ये कहा कि मौलाना साहब, आप जो कह रहे हैं हमारी सोसाइटी में ये प्रैक्टिकल नहीं है, और लड़कियों को शादी करने के बाद उनके घर की जिम्मेदारियां निभानी होती है, तो वो पढ़ाई कैसे कर सकती हैं? ये हमारी बहन ने जो सवाल किया है, इसका जवाब इस तरह से है कि शर्त ये थी कि जो लड़की हो वो यंग एज हो उसकी, और वो एजुकेशन कंटिन्यू करना चाहती हो। तो ये फैमिलीज के दरमियान पहले ये अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि शादी के बाद जो है वो लड़की अपनी पढ़ाई कंप्लीट करेगी, उसके बाद फिर बच्चे के लिए प्लानिंग होगी। तो इस अंडरस्टैंडिंग की बुनियाद पर अगर शादी होगी तो ये प्रॉब्लम्स नहीं आएंगी। और लड़की के ससुराल जाने से पहले भी उन ससुराल वालों का घर का सिलसिला तो जारी और सारी था, तो इतनी ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज नहीं मिलनी चाहिए उस लड़की को शादी के बाद कि वो अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू ना कर सके। अदरवाइज तो फिर ऐसी बात है, अगर कोई अंडरस्टैंडिंग ही नहीं होगी तो फिर प्रॉब्लम ज्यादा क्रिएट होगी। तो ये पहले से क्लियर होना चाहिए। तो इसलिए ये प्रॉब्लम्स नहीं आएंगी, यानी बच्चे की भी प्रॉब्लम और ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज घर वाले नहीं देंगे, क्योंकि पहले से ये अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो चुकी होगी। ज्यादातर नाइत्तेफाकी मिसकम्युनिकेशन की वजह से पेश आती है। लिहाजा लड़की और लड़के के घर वालों को चाहिए कि आपस में बात करें, ज्यादा से ज्यादा कम्युनिकेशन करें, हर चीज को वाज़ेह और शफाफ रखें ताकि बाद में कोई प्रॉब्लम पेश ना आए। हमने देखा है कि बाज़ ख़वातीन ऐसी भी हैं कि जिन्होंने शादी के बाद अपने मास्टर्स या PhD को कंप्लीट किया है। अगर मियाँ और बीवी एक दूसरे की मदद करें तो वो तमाम मुश्किलात को हल कर सकते हैं। दानियल हैदर खान साहब सवाल करते हैं, क्या बाल में वैक्स और जेल लगाकर वुजू जायज है और क्या नमाज सही है? वुज़ू में सर के मसह के लिए ज़रूरी है कि पानी सर की खाल तक के पहुँचे। लिहाजा अगर आपने वैक्स या जेल इतना ज़्यादा नहीं लगाया है कि सर की खाल छुप जाए या उस तक के पानी पहुँचने में कोई रुकावट नहीं है, तो आपका वुज़ू बिल्कुल सही है और आप इस जेल और वैक्स के साथ नमाज भी पढ़ सकते हैं। बालों में वैक्स और जेल के सिलसिले में इससे पहले भी हमें बहुत से कमेंट्स आ चुके हैं। मुरीद काज़मी भाई ने भी पूछा था कि क्या बालों में वैक्स लगाने से रोज़ा बातिल होता है, तो हम उनसे कहेंगे कि बालों में वैक्स लगाने से ना रोज़ा बातिल होता है और ना ही इससे वुज़ू टूटता है। मोहम्मद मकबूल साहब सवाल करते हैं कि हम जवान इमाम ज़माना की राह को हमवार करने के लिए क्या कर सकते हैं? मोहम्मद मकबूल भाई, सबसे पहले तो आप अपने आप को इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ के लिए एक रिसोर्स, एक मैन पावर समझें। और जाहिर है जितना ज़्यादा मैन पावर मजबूत होगा, डेवलप होगा, उतना ही ज़्यादा इमाम का रिसोर्स भी डेवलप होगा। आज ज़रूरत है कि हम बुलंद हौसले और इरादे के साथ आगे बढ़ें। जिस फील्ड में भी हैं उसमें आला पोजीशन हासिल करने की कोशिश करें, खुद भी कामयाब हों और अपने मोमिन भाइयों का हाथ थामें ताकि वो भी कामयाब हो सके। अपने दिल में इंसानियत का दर्द रखें, क्योंकि इमाम ज़माना को इंसानों का दर्द है। एक स्टूडेंट, एक हाउसवाइफ और एक बिजनेसमैन किस तरीके से अपने इमाम का इंतजार कर सकता है, इसके लिए आप हमारी ये वीडियोस देखें जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। यकीनन शहादत एक सआदत है और इसके लिए बेपनाह मेहनत और मुशक्क़त की ज़रूरत होती है। जैसा कि रहबर मौज़्ज़म सैयद अली ख़ामनाई ने शहीद कासिम सुलेमानी के लिए फरमाया, ये शहादत उनकी 40 साल मुसलसल कोशिशों का सिला है। मोहसिन साहब सवाल करते हैं, वो कहते हैं कि मैं एक वेटरनरी डॉक्टर हूँ, क्या हम कुत्तों को टच कर सकते हैं? अक्सर केसेस में कुत्तों के जिस्म वेट होते हैं या वो हमें लिक करते हैं।
جانور کوئی بھی ہو اس کا علاج کرنے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. یہ ہے کہ اگر جانور نجس نہیں ہے جیسے بکری، بلی، گائے، بھینس وغیرہ، تو چونکہ وہ خود نجس نہیں ہے، اگر ان کے ہاتھ لگاتے ہیں اور وہ بھیگے ہوئے بھی ہوں تو وہ نجس نہیں ہوتا ہے. یعنی اگر اس کے اوپر کوئی پانی یا رطوبت یعنی جس سے انسان کا بدن بھیگ جاتا ہے ہاتھ، تو وہ نجس نہیں ہوتا، تو اس میں کوئی پاک کرنے کی اس کو ضرورت نہیں ہے. پر وہ جانور کہ جو نجس ہوں یا حتیٰ وہ جانور جو پاک ہیں لیکن اس کے نجاست لگی ہوئی ہے اور وہاں پر اس نے ہاتھ لگایا ہے اور اس کے ہاتھ پر اس کی تاثیر اور اثر آ گیا ہے ہاتھ پر، تو وہ اپنے بدن کو پاک کرے گا پانی سے. باقی علاج کرنے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے اور منع نہیں ہے. اسلام میں جس طرح سے انسانوں کے حقوق کو بیان کیا گیا ہے اسی طرح سے جانوروں کے بھی حقوق کو بیان کیا گیا ہے. اگر آپ جانوروں کے ڈاکٹر ہیں تو ان کا علاج کرنے میں کوئی قباحت یا کوئی ممانعت نہیں ہے. ہاں، اگر نجس جانور کے علاج میں رطوبت سرایت کرے یا گیلا پن منتقل ہو تو اس صورت میں آپ کو اپنا ہاتھ یا بدن پاک کرنا ہوگا. تنویر حسین صاحب سوال کرتے ہیں، ٹیٹو بنانے کے سلسلے میں علماء کیا فرماتے ہیں؟ کیا ٹیٹو پر وضو ہو سکتا ہے؟ آیت اللہ سستانی اور آیت اللہ خامنئی دونوں ہی مراجع کرام کے نگاہ میں ٹیٹو بنوانے میں کوئی حرج نہیں ہے، ٹیٹو بنوانا جائز ہے، لیکن بس اس کی شرط یہ ہے کہ وضو اور غسل کے لیے کھال تک پانی پہنچنے میں ٹیٹو رکاوٹ نہ بنے. اور خواتین کے سلسلے میں بھی ٹیٹو بنوانا جائز ہے، اور اگر وہ زینت کے لیے بھی بنوا رہی ہیں تب بھی وہ ٹیٹو بنوا سکتی ہیں، مگر اس میں شرط یہ ہے کہ نامحرم کو دکھانے کے لیے ٹیٹو نہ بنوایا جائے اور نامحرم سے اسے چھپایا جائے. ٹیٹو بنانا اسلام میں جائز ہے، لیکن یہ ایک ویسٹرن کلچر کا سمبل ہے. اب یہ آپ کے ہاتھ میں ہے کہ آپ ویسٹرن کلچر اپنانا چاہتے ہیں یا ویسے دکھنا چاہتے ہیں کہ جیسے اہل بیت علیہ السلام چاہتے ہیں. آغا حسین سوال کرتے ہیں، بالغ ہونے کے بعد کافی جوانوں کو بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو ہم کو اس سچویشن میں کیا کرنا چاہیے؟ جوانی میں انسان کے اندر فزیکل تبدیلی کا آنا ایک نارمل پروسیس ہے، اس سے گھبرانا نہیں چاہیے. ہر کوئی اس دور سے گزر چکا ہے. ایسے زمانے میں آپ کو ایک اچھے دوست اور ایک اچھے ایڈوائزر کی ضرورت ہے کہ جو آپ کی صحیح رہنمائی کر سکے. اس سلسلے میں ہم کچھ ویڈیوز ریکمینڈ کرتے ہیں، ان ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے اوپر کارڈ پہ کلک کریں. ہمیں خواہر نے جرمنی سے کمنٹ کیا ہے، کہتی ہیں کہ وہ اپنے بچوں کو دینی تعلیم دینا چاہتی تھی لیکن انہیں صحیح دینی تعلیم نہیں دے پائی، اور اب جرمنی میں رہنے کی وجہ سے وہاں کا ماحول بہت بے دین ہے اور ان کے دوست عیاش بھی ہیں. ایسے ماحول میں ہم اپنے بچوں کی تربیت کیسے کریں کہ وہ امام کے سپاہی بن سکیں یا امام کے کام آ سکیں؟ بہت خوشی کی بات ہے کہ آپ مشکلات کے باوجود بچوں کی دینداری کے متعلق فکر مند ہیں. خداوند عالم آپ کو جزائے خیر عطا کرے. آپ نے اپنے سوال میں ذکر کیا ہے کہ آپ دینی تعلیم کے لیے مدرسے میں بھیجنا چاہتی تھی اور ایسا نہیں ہو سکا. دینی تعلیم کے لیے دیکھیے مدرسے میں ہی جانا ضروری نہیں ہے، اگر جاتے تو ہاں اچھا ہوتا، لیکن نہیں جا سکے ہیں تو ایسا نہیں ہے کہ ان کی دینی تعلیم بالکل بھی ان کو نہیں دی جا سکتی ہے. گھر کا جو ماحول ہے یہ ایک حقیقت ہے اور اس کو ہمیں اس توجہ دینی چاہیے اس کی طرف کہ جو گھر کا ماحول ہے وہ بہت اہم رول ادا کرتا ہے بچوں کی دینی شخصیت کو ڈھالنے میں. لہٰذا اس پر فی الحال آپ زیادہ توجہ دے سکتی ہیں، انشاءاللہ کہ آپ کی توجہ ہوگی اس پر. اس کے لیے آپ یہ کر سکتی ہیں کہ ایک دو کام ہیں جو آپ انجام دے سکتی ہیں. آپ خود دینی کتابیں پڑھیے اور بچوں کے لیے بھی اپنے بچوں کی آپ کی جو بھی ایج ہو اور ان کی جو بھی کوالیفیکیشن ہو اس کے اعتبار سے آپ ان کی عمر اور تعلیم کے اعتبار سے ان کے لیے دینی کتابیں فراہم کیجیے. اس کے ہو سکتا ہے کہ آپ کے سامنے ایسی کتابیں نہ ہوں لیکن آپ وہیں جرمنی میں موجود کسی عالم دین سے آپ اس کے لیے مشورہ کر سکتی ہیں، بات کر سکتی ہیں کہ ان کے لیے بچوں کے لیے آپ کی کون سی کتابیں مناسب ہوں گی ان کی عمر اور ان کی تعلیم کے اعتبار سے. ایک اور کام جو انشاءاللہ کافی مؤثر ہوگا وہ یہ ہے کہ گھر میں ایک ہفتے میں ایک بار یا 2 ہفتے میں کم سے کم ایک بار گھر کے سارے لوگ مل کر کے آپ کی پوری فیملی کے سب لوگ ایک ساتھ بیٹھ کر کے کوئی دعا ساتھ میں پڑھیں. دعائے توسل ہے، دعائے کمیل ہے، حدیث قصہ ہے، یا کوئی زیارت وارثہ، زیارت عاشورہ، کوئی بھی ایک دعا یا زیارت سب لوگ ساتھ میں مل کر کے پڑھیں. اس کا انشاءاللہ آپ کے بچوں کی دینی شخصیت پر کافی بہتر اثر پڑے گا. ایک بار پھر میں وہ کہوں گا کہ یقیناً اس میں آپ کا یہ جو خلوص ہے خداوند عالم اس کی وجہ سے آپ کی مراد کو پوری کرے گا، اہل بیت علیہ السلام کے صدقے میں آپ کی اس آرزو کو پوری کرے گا. مولانا کے جواب میں 3 اہم پوائنٹ تھے، اسے میں بطور خلاصہ پیش کرتا ہوں. سب سے پہلے یہ کہ اپنے گھر کے ماحول کو دینی بنائیں. دوسرا یہ کہ اپنے بچوں کی عمر اور ان کی کوالیفیکیشن کے لحاظ سے ان کو اسلامی کتابیں فراہم کریں. اور تیسرے یہ کہ ہر کچھ دنوں کے بعد اپنے گھر میں کوئی مذہبی یا دینی فنکشن رکھیں. ہم خدا سے دعا کرتے ہیں کہ خدا اس کام میں آپ کی مدد کریں اور آپ اپنے ارادوں میں کامیاب ہو سکیں. تو دوستوں یہ تھا ہمارا آج کا ایپیسوڈ. اگلے ایپیسوڈ میں ہم نئے سوالوں کے ساتھ پھر حاضر خدمت ہوں گے. خدا حافظ، شکریہ.